वेलकम। तो आइए हम इकोनोमेट्रिक्स विद आर की जो है वो बेसिक प्रैक्टिस जो है वो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले वाली वीडियोस जो है कि जी हाउ टू इंस्टॉल आर स्टूडियो, व्हाट आर द कोड प्रोसीजर्स एंड कैसे हम डेटा को समराइज कर सकते हैं, डिस्क्राइब कर सकते हैं, डेटा को जो है फिल्टर कर सकते हैं, अपनी चॉइस के वेरिएबल्स को सिलेक्ट कर सकते हैं, न्यू वेरिएबल्स कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस तरह की काफी सारी वीडियोस मैंने अपलोड की। 3 वीडियोस जो कि है जो बहुत यूजफुल हैं इस लेक्चर से पहले जिसको आपको सुन लेना चाहिए, वो है 4 इंग्रेडिएंट्स ऑफ इकोनोमेट्रिक्स, 4 यूजेस ऑफ इकोनोमेट्रिक्स, ऑब्जेक्टिव्स ऑफ इकोनोमेट्रिक्स। तो ये वो चीजें हैं जिसको आपको पहले समझ लेना चाहिए। तो ये ग्रोथ डेटा जो है ये स्टॉक एंड वॉटसन इंट्रोडक्शन टू इकोनोमेट्रिक्स जिसमें जो कि लिया गया है जर्नल ऑफ फाइनेंशियल इकोनॉमिक्स से। तो इसमें देखिए सबसे पहला जो काम आपको करना होता है वो है वेरिएबल्स की डिस्क्रिप्शन। वेरिएबल की डिस्क्रिप्शन जब तक सही नहीं होगी उस वक्त तक जो भी आप बात कह रहे हैं वो अगले को समझ नहीं आएगी। तो यहाँ पे ग्रोथ है, आप देखिए इसको कैसे डिफाइन किया गया, रियल जीडीपी ग्रोथ रेट, ट्रेड शेयर, इन सारी चीजों को चेक करें कि हमने कैसे डिफाइन किया है। एट द मोमेंट मैं इसको एम्पिरिकली डेमोन्स्ट्रेट करने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने डेटा को जो है इन सारे क्वेश्चंस के आंसर दे सकते हैं। तो अगर आप देखेंगे तो ये फर्स्ट एक्सरसाइज होगी चैप्टर 4 में स्टॉक एंड वॉटसन ने कुछ चीजों को कहा होगा कि आपने ये चीजें करें। तो मैं यहां पे वही लाइब्रेरी डिप्लॉयर एज यूजुअल, लाइब्रेरी मॉडर्न डाइव इसको आप इन्हें इंस्टॉल कर लेना है। अगर नहीं है तो लाइब्रेरी ग्रिड एक्स्ट्रा कि जब मैंने ग्राफ्स को साइड बाई साइड डिस्प्ले करना होगा, ग्रिड डॉट अरेंज की कमांड दूंगा तो उसके लिए ये चाहिए। लाइब्रेरी ggplot2 ग्रामर ऑफ ग्राफिक्स, तो ग्रोथ रिलेशनशिप विद ट्रेड। तो फर्स्ट पार्ट है कंस्ट्रक्शन स्कैटर प्लॉट ऑफ एवरेज एनुअल ग्रोथ ऑन द एवरेज ट्रेड शेयर। तो अभी आपने देखा कि डेफिनेशन की थी हमने ग्रोथ की और ट्रेड शेयर की। Does there appear to be a relationship between the variables? तो यहां पे मैं इस डेटा को पहले भी आपको बताया है हाउ टू इंपोर्ट डेटा। तो यहां पे आप डेटा को इंपोर्ट कर सकते हैं कि इंपोर्ट डेटा सेट्स फ्रॉम एक्सेल, आप SPSS, ये सारी बातें हम कर चुके हैं। तो आप वो वीडियोस देखिए तो यू विल गेट इट। मैं इस वक्त जो है वो ग्रोथ डेटा एक्सेल वाला इसको अपलोड कर रहा हूं अगेन जस्ट टू डेमोन्स्ट्रेट कि कैसे ये किया जा सकता है। ये मेरे पास इंपोर्ट हो गया। तो आप इस पे फर्दर डिटेल्स देखनी हो तो मेरी वो वीडियो हाउ टू इंपोर्ट डेटा फ्रॉम डिफरेंट सोर्सेस। तो ये मेरे पास डेटा आ गया, इसको मैंने अब आप देखिए डिप्लॉयर का फायदा क्या होगा। अगर आप अदरवाइज ग्रोथ देंगे तो सारा डेटा आएगा, ये जस्ट इसकी फर्स्ट 10 रोज रीड करेगा। तो ये आपके पास कंट्री नेम आ गया, ग्रोथ वेरिएबल आ गया, रियल जीडीपी, ट्रेड शेयर, ईयर, स्कूलिंग, रेवेन्यू, एनईओ। आप इसकी ओवरऑल क्विक जो है वो बर्ड आई व्यू लेना चाहते हैं तो ग्लिम्स ग्रोथ 65 कंट्रीज का डेटा, 7 कंट्रीज पे डेटा है, एक वेरिएबल करेक्टर है, बाकी डबल हैं। तो ये भी मैंने बताया कि वेरिएबल करेक्टर, डबल और इनका क्या मतलब होता है, आप उसको देख सकते हैं। तो सबसे पहला काम हमें करना है कि हमें एक स्कैटर प्लॉट बनानी है बिटवीन व्हाट ट्रेड शेयर ग्रोथ। तो ये बात मैंने पहले कही हुई है, आप इसको देख लीजिए। तो ये आपके पास स्कैटर प्लॉट है। आजकल आपको कोरोना वायरस पे भी बहुत सारे ग्राफ्स मिलेंगे जिसकी बैकग्राउंड पीछे ये लाइट ग्रे है, तो ये आर में बनाए जाते हैं। ट्रेड शेयर ग्रोथ, तो यहां पे देखिए ये सारा डेटा है, ठीक है। आप इसके ऐसे कोई इक्वेशन रन कर सकते हैं, कोई सोचेगा ऐसे मॉडल रन जा रहा है, समवन थिंक कि जी इस तरह से चल रहा है। तो एक ऑब्जर्वेशन यहां पे बहुत डिफरेंट पड़ी हुई है, दिस इज कॉल्ड एन आउटलायर। पर्टिकुलरली अगर वो एक्स में वैल्यू लार्ज हो तो दैट इज कॉल्ड अ सीरियस टाइप ऑफ आउटलायर। तो ये बेसिकली आउटलायर है। हमने इस आउटलायर को अभी रखा है, देखते हैं क्या होता है। अब आपको वो कह रहा है कि जी वन कंट्री माल्टा हैज अ ट्रेड शेयर मच लार्जर। तो माल्टा आपको पता है बहुत छोटा सा आइलैंड है, इटली से थोड़ा सा नीचे, आई गेस मेडिटेरेनियन सी में, अफ्रीका और यूरोप के दरमियान जो मेडिटेरेनियन सी, इटली से नीचे थोड़ा सा साउथ में। तो चेक इट आउट,
باقی اس پہ ہم فردر بات نہیں کرتے. تو مالٹا یہاں پہ آؤٹ لائر نظر آ رہی ہے تو ہم اس کو اسی طرح سے چلتے ہیں. اگلا ہمارا پارٹ ہے کہ یوزنگ آل آبزرویشنز رن اے ریگریشن آف گروتھ آن ٹریڈ شیئر. What is the estimated slope? What is the estimated intercept? Use the regression to predict the growth rate for a country जिसका trade share 0.5 हो and a trade share equal to 0.1. تو یہاں پہ آپ دیکھیے تو یہاں پہ ایک چیز ہے کہ میں نے اس ماڈل کا نیم دے دیا. آج پہلے دن میں ایک یوز کرنے جا رہا ہوں LM لینئر ماڈل. LM لینئر ماڈل گروتھ is regressed on. یہ آپ کو ٹلڈا نظر آ رہا ہے. یہ جو آپ کے پاس جو ہے 1 کے ساتھ جو کی بورڈ پہ آپ کے پاس بٹن ہوتا ہے, دس از کالڈ ٹلڈا. دس مینس گروتھ از ریگریسڈ آن ٹریڈ شیئر. ڈیٹا میرے پاس کیا ہے, کون سا, گروتھ والا. یہ اوپر ہم نے ڈیٹا دیکھ چکے ہیں. اب اگر میں اس کے پرینسس دونوں سائڈ پہ, یہاں پہ بھی پرینسس لگا دوں گا, یہاں پہ بھی پرینسس لگا دوں گا, تو یہ مجھے ریزلٹس بھی ساتھ ہی دے گا. لیکن اگر میں اس کو جسٹ رن کر دیتا ہوں تو آپ دیکھیں یہاں پہ میرے پاس کچھ بھی ڈسپلے نہیں ہوا, وچ مینس کہ آپ کے پاس یہ سارے ریزلٹس یہاں پہ گروتھ انڈرسکور ایم میں سٹور ہو گئے ہیں. لیکن اگر میں اس کو یہاں پہ پرنسس ایک ایک لگا دوں تو یہ ریزلٹ میرے پاس ڈسپلے بھی ہو گئے ہیں کہ یہ میرے پاس انٹرسپٹ یہ ہے اور ٹریڈ شیئر یہ ہے. ایک میں نے ماڈرن ڈائیو اوپر لائبریری لی تھی, اس میں ریزلٹس کو جب ہم شو کرتے ہیں تو وہ زیادہ اچھی طرح نظر آتے ہیں. تو یہ دیکھیں تو یہ آپ کے پاس ایسٹیمیٹڈ اسٹینڈرڈ ایرر, اسٹیٹسٹکس, پی ویلیو, لوور کانفیڈنس انٹرول, اپر کانفیڈنس انٹرول. تو اگر ٹریڈ شیئر 0.5 ہو تو یہ والا آ جائے گا, اگر ٹریڈ شیئر 0.1 ہو تو یہ آپ کے پاس ریزلٹ آ گئے. دین ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم مالٹا کو ایکسکلوڈ کر دیں تو پھر کیا ریزلٹس آتے ہیں. کیا ہمارا یہ ٹریڈ شیئر چینج ہوتا ہے, اگر ہوتا ہے تو کیوں ہوتا ہے. یہ بات امپورٹنٹ ہے سمجھنے کی, اور اس بات کو میں بہت دفعہ ایکسپلین کر چکا ہوں اپنی ایکسل کی ویڈیوز میں بھی کہ OLS از ویری سینسٹیو. آرڈینری لی اسکوئر یہاں پہ یوز ہو رہی ہے. آرڈینری لی اسکوئر از ویری سینسٹیو ٹو آؤٹ لائرس. لیٹس گو اینڈ ایکسکلوڈ مالٹا. تو آپ کو گیپ مائنڈڈ ڈیٹا والی اگر ویڈیوز ریکال کریں تو آپ کے سامنے ہے کہ گروتھ, پائپ آپریٹر, فلٹر, کنٹری نیم ناٹ اکول ٹو مالٹا. اٹ مینس وداؤٹ مالٹا پہ مالٹا کو ہم نے ایکسکلوڈ کر دیا. اب اگر ہم اس کا گراف بناتے ہیں, آپ ذرا اس کو 1 سیکنڈ کے لیے ذہن میں رکھیں اس گراف کو. دین اب آپ نئے گراف کو دیکھیے گا تو اب آپ دیکھیں تو یہاں پہ پکچر جو ہے وہ چینج ہو گئی ہے. اب آپ کا جو سلوپ ہے وہ شاید تھوڑا سا سلائٹلی لیس اسٹیپ ہو گیا ہے اگر آپ ویژولی اس پہ کوئی فٹ کر رہے ہیں. ہم دیکھ لیتے ہیں کہ سلوپ اوپر والے کیس میں 2.31 آیا ہے, اس کیس میں کیا آ رہا ہے. تو یہاں پہ آپ دیکھیے تو سلوپ میرے پاس 1.68 آیا. تو یہ دیکھیے دس میکس اے میجر ڈفرنس. سنگل آبزرویشن جو ہے وہ 2.31 سے اس نے اس کو ڈاؤن ورڈ پل کر دیا ہے اپ ٹو 1.68. تو اس لیے ڈیٹا کا پلاٹ جو ہے وہ بہت ضروری ہے فار گیٹنگ ڈیپ انسائٹ. انفارچونیٹلی ہم ماڈلز پہ جلدی شفٹ کر جاتے ہیں اور ڈیٹا کی کچھ جو ہے وہ جو بیسکس ہیں اس کو ہم ایکسپلور نہیں کرتے. تو ایکسپلوریٹری ڈیٹا انالیسس جو ہے وہ کی ہے. اب اس وقت میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ چیز, آپ کو پارٹ 4 ہے, پارٹ ای ہے کہ جی آپ پلاٹس بنائیں انکلوڈنگ مالٹا, ایکسکلوڈنگ مالٹا اینڈ کمپیئر یور ریزلٹس. تو میں نے وہی کام کیا, جسٹ ایک پلاٹ 1 میں سٹور کر دیا انکلوڈنگ مالٹا, پلاٹ 2 میں سٹور کر دیا ایکسکلوڈنگ مالٹا. میں یہاں پہ زیادہ ٹائم نہیں لے رہا کیونکہ اس بات کو ہم نے بار بار کیا ہوا ہے. اب آپ کو یاد نہیں کرنا پڑے گا اچھا پچھلے پلاٹ میں کیا تھا. اب میں یہاں پہ یہ دیکھیے اس کو میں نے جب زوم کر رہا ہوں تو یہ میرے پاس جو ہے وہ 2 پلاٹس نظر آ گئے, ایک ود مالٹا اور ایک ود آؤٹ مالٹا. اب تھوڑا سا اگر آپ اس کو سننا چاہیں تو دیکھیے ہوا کیا کہ اصل میں ریگریشن فٹ تو ایسے ہی ہونی چاہیے تھی, لیکن جب یہ فٹ اس کو تھوڑا سا ہم آگے ایکسٹینڈ کرتے ہیں تو یہ لائن تقریباً اس فارم میں آتی. تو اس آؤٹ لائر سے اس لائن کا گیپ بہت بڑھ جاتا, تو وہ گیپ جو ہے وہ ریزیڈول ہوتا, ریزیڈول کا اسکوائر اور زیادہ لارج ہو جاتا. تو کیا کرتی ہے آؤٹ لائر, یہ اس لائن کو اپنی طرف پل کرتی ہے, ان پوائنٹ سے تھوڑا سا اس کو دور کی طرف لے جاتی ہے اور اپنے اس پوائنٹ کے زیادہ قریب لاتی ہے.
सो दैट ओवरऑल सम ऑफ स्क्वायर्स ऑफ रेसिडुअल जो है वो मिनिमाइज हो जाए। जब हम आउटलायर को एक्सक्लूड कर देते हैं तो वो ये वाले रिजल्ट आ जाते हैं। तो इन जनरल इफ देर आर आउटलायर्स तो यू शुड यूज लीस्ट एब्सोल्यूट डेविएशन मेथड इंस्टेड ऑफ यूजिंग ऑर्डिनरी लीस्ट स्क्वायर मेथड, लेकिन उसका टाइम यहां पे नहीं है इसलिए उसकी बात में नहीं कर रहा। तो यू कैन सी कि विद आउटलायर एंड विद आउट आउटलायर रिजल्ट्स में काफी डिफरेंस आ सकता है अगर आप देखें तो। और इसके बाद आपकी वो कहता है कि वाई इज वेर इज माल्टा, तो आप मैप पे देखिएगा माल्टा कहां पे है और माल्टा का ट्रेड शेयर क्यों इतना लार्ज है। तो नेचुरली वो एक छोटा सा आइलैंड है, जितनी भी ट्रेड जो है वो बिटवीन डिफरेंट कंट्रीज होती है तो उसकी जो है वो शायद जो उसको माल्टा के थ्रू पास होके जाना पड़ता है, तो इस वजह से माल्टा की कंप्लीट डिपेंडेंस जो है वो शायद ट्रेड पे है। वी कैन एक्सक्लूड इट बिकॉज इट्स अ वेरी स्मॉल आइलैंड और इससे हमारे बाकी कंट्रीज के रिजल्ट्स पे फर्क नहीं पड़ता। बट आउटलायर को एक्सक्लूड करना विदाउट एनी रीजन इज अ मेजर बिग इश्यू। जैसे स्टॉक मार्केट में क्रैश आ जाए तो हम कहें कि उस क्रैश को हम इग्नोर कर दें, तो इस पे जो है आउटलायर अगर स्वाइट टाइपोग्राफिकल एरर नहीं है तो आउटलायर्स को एड्रेस करने के प्रोसीजर्स होते हैं। वील डिस्कस एट सम अदर स्टेज। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग। आप इन रिजल्ट्स को रेप्लिकेट कीजिए। ग्रोथ डेटा मैंने पहले ही आपको लिंक दिया हुआ है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद मैं मल्टीपल लीनियर रिग्रेशन पे जाऊंगा जहां मैं ये एक्सप्लेन करूंगा होल्डिंग द इफेक्ट ऑफ अदर वेरिएबल्स कांस्टेंट। थैंक यू फॉर वॉचिंग।